गवर्नर है, गवर्नर का घराना है और मिस्किन है और जरूरतमंद है। बात समझ रहे हैं जी। मामूली चंदाखोर की हालत देखो ना, हवेलियां, मामूली चंदाखोर की हवेली तो देखो, है ना, पता चल जाएगा हम कहाँ है, हम कहाँ है, और इस्लाम का बेड़ा किसने गर्क किया है और कैसे गर्क हुआ इस्लाम का बेड़ा, है ना जी। मामूली चंदाखोर की हवेली जाके देखे, सब पता चल जाएगा कि इस्लाम के नाम पे हवेलियां और यतीमों का, बेवाओं का, मिस्किनों का और बेसहाराओं का माल है ये सब। बात समझे। और यहाँ तो उनका हक है, ये तो उनका हक है, हक अपने खुद का हक है, लेकिन खुद का हक भी लुटा रहे हैं, खुद का हक लुटा रहे हैं। दूसरे के हक मानने की तो बहुत दूर की बात है ना। ज़कात दूसरों का हक है, गरीबों का हक है, रिश्तेदारों का हक है, गरीब भाई बहनों का हक है जी। गरीब रिश्तेदारों का, नजदीक के रिश्तेदारों के ज्यादा हक है उसके ऊपर, है ना, उनका हक है और उन्हीं का हक है और सब उनका है। यही अल्लाह की मर्जी और यही अल्लाह की चाहत है। लेकिन रिश्तेदारों के पास माल जाने नहीं दिया और क्या कहा, हमें दे दो, दुगना सवाब मिलेगा, हमारे पास इतने गरीब बच्चे हैं। अरे भाई क्यों लाया तू उसको, क्यों लाया, क्यों उसको, ये गरीबों को घर से उठा के क्यों लाया तू, उनके माँ बाप से ये मासूम बच्चों को क्यों जुदा किया तूने। सच बोलना यार, चंदा इकट्ठा करने के लिए लाया है ना, चंदा इकट्ठा करने के लिए लाया है ना। अगर तू दिन की मेहनत के लिए लाता तो आज ये मुजद्दिद बनता जी, ये दिन का दाई बनता, ये दिन का शायदाई बनता। लेकिन तेरी मेहनत से पैदा हुए कौन, मेहनत से पैदा हुए हर चंदाखोर की मेहनत से पैदा हो रहे चंदाखोर और कबर खोद रहे इस्लाम की। जैसे वो उड़ाई होती है ना दीमक, हाँ दीमक की तरह पूरे इस्लाम की दीवार को, पूरे इस्लाम की इमारत को खोखला करके रख दिया। ये है काबिल इत्तेबा। इसलिए कहा जाता है साहबा काबिल इत्तेबा है, काबिल इत्तेबा है ना। और उसके बाद जो कुछ है वो काबिल इत्तेबा नहीं है। अच्छा होगा तो काबिल एहतराम होगा, अच्छा होगा तो काबिल एहतराम होगा, इत्तेबा तो नहीं करेंगे। इत्तेबा का हुक्म नहीं है हमें, ये साफ बताया है हमें, कुरान और हदीस में साफ बताया गया है कि यहाँ ये काबिल इत्तेबा है, इसके बाद किसी की इत्तेबा नहीं करना है। ये गवर्नर का घराना है, ये गवर्नर का घराना है। और मुकाबले में चंदाखोर का घराना भी देख लीजिए। इतने में हजरत मुआज रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की बीवी आई कि हम भी तो मिस्किन और जरूरतमंद है, कुछ हमें भी तो दे दो। तब हजरत मुआज रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने वो थैली उनके पास फेंक दी, उसमें 2 बाकी रह गई थी, बाकी सब तकसीम हो चुकी, 2 अशरफी बाकी रह गई थी खाली थैली में, बाकी सब तकसीम हो चुका था। गुलाम ने आकर हजरत उमर को किस्सा सुनाया। हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला बहुत खुश हुए और फरमाया कि ये सब भाई भाई है, यानी सब के सब एक ही नमूने के हैं, ये सब एक नमूने के हैं, साहबा एक नमूने के हैं, साहबा एक नमूने के। अल्लाह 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 मुझे भी जरा नसीब फरमा दे उनकी मोहब्बत का, और आप सबको नसीब फरमा दे, आप सब नसीब फरमा दे, ताकि अल्लाह की मदद उतर आए और मुसलमानों की बदहाली खुशहाली में तब्दील हो जाए। ओ मैं यहाँ खड़ा हूँ ना, मैं यहाँ खड़ा हूँ और ये क्या हो रहा है, ये अल्लाह का जिक्र हो रहा है। मैं जिस जमीन के ऊपर खड़ा हूँ उसके नीचे 6 जमीन है दूसरी, तो ये जमीन नीचे की 6 जमीनों के ऊपर फख्र करती है कि देखो मुझ पर अल्लाह का जिक्र हो रहा है, किया जा रहा है। इसलिए ये है ना, अल्लाह की बराए बयान करना, ईमान के हल्के लगाना, ईमान की मजलिस लगाना, ईमान की फिक्र करना, ये भी अल्लाह का जिक्र है। खाली वो तस्बीह घुमाना, वो तो तस्बीह है, वो भी अल्लाह का जिक्र है, लेकिन वो आखिरी दर्जे का जिक्र है। वो कैसा है, वो आखिरी दर्जे का जिक्र है और बिल्कुल आखिरी दर्जे का जिक्र है जी। उससे आगे बहुत सब जिक्र है, बहुत सब तरह तरह के जिक्र है जो उससे ज्यादा फजीलत वाले हैं और अल्लाह के नजदीक उससे ज्यादा पसंदीदा है ना। जैसे मौके माहौल की मसनून दुआओं का एहतमाम किया किसी ने, तो ये भी अल्लाह का जिक्र है। अल्लाह से अपनी जरूरत मांग रहा है, बजाय दूसरों से मांगना अल्लाह से अपनी जरूरत मांग रहा है अकेले में। कैसे अकेले में है, वो जमघटे में नहीं, वो लाउड स्पीकर पे है ना, वो जुमा में सब इकट्ठे हुए हो है ना, और चिल्ला चिल्ला के है ना, और रोज जोर जोर से रो के मांग रहा, वो नहीं यार, है ना, उसकी बात नहीं कर रहा हूं मैं। अकेले में क्या, अकेले में अल्लाह से मांगना अपनी हाजत को, है ना। हाँ, ये ईमान की अलामत है, अकेले में अल्लाह की तरफ रुजू होना, है ना। सबके सामने तो सब रुजू हो जाते हैं यार, सब रुजू हो जाते हैं, आप मेरी बात समझ रहे होंगे। अकेले में अल्लाह से रुजू होना ये ईमान की अलामत है। ये क्या है, तो अकेले में अल्लाह, जब अकेला हो ना तो अल्लाह से बात करना, अल्लाह को कितना पसंद आता है। अकेला है और ये अल्लाह को उसका रफीक बनाया है, अल्लाह को उसका साथीदार बनाया है, अल्लाह से ये बात कर रहा है और अल्लाह को अपने दुखरे सुना रहा है। किसको दुखरे सुना रहा है,
یہ اللہ کو اپنے دکھرے سنا رہا ہے اور اللہ تڑپ رہے ہیں کہ میرا بندہ مجھے اپنے دکھرے سنائے بجائے مخلوق کو اپنے دکھرے سنانے کے. یہ میرا بندہ مجھے اپنا دکھرے سنائے تاکہ اس کے دکھرے میں دور کر دوں. بات سمجھے؟ تو یہ بھی اللہ کا ذکر ہے. یہ دعا مانگنا یہ بھی اللہ کا ذکر ہے. پھر دوسرا ذکر کلام پاک کی تلاوت. یہ بھی اللہ کا ذکر ہے. کلام پاک سمجھ کے تلاوت کرنا یہ اس سے اعلیٰ ترین ذکر ہے نا. پھر اللہ کی بڑائی بولنا. اللہ کی بڑائی، ہاں اللہ کی بڑائی بیان کرنا. اللہ بڑے ہیں، اللہ کرتا ڈرتا ہے، اللہ نفع نقصان کے مالک ہے. جیسے میں یہ بول رہا ہوں یہ بھی ذکر ہے اللہ کا، ہے نا. ہاں، اور جو سننا چاہ رہے ہیں، آپ لوگ سننا چاہ رہے ہیں تو آپ کے سامنے میں بول رہا ہوں، ٹھیک ہے. تو آپ لوگ پسند کر رہے ہیں تو آپ کے سامنے میں بول رہا ہوں. تو یہ بھی ذکر ہے اللہ کا. لیکن اس سے اعلیٰ درجے کا ذکر بتاؤں، نبیوں والا ذکر. کون سا ذکر؟ نبیوں والا ذکر بتاؤں. نبیوں والا ذکر جو سننا پسند نہیں کر رہے ہیں نا، اللہ برے ہیں. لوگ جو سننا وہ پسند نہیں کر رہا ہے سننا، ہے نا، اس کے سامنے بولنا اللہ برے ہیں. تیری جاگیر سے، تیرے ان اسبابوں سے یہ کچھ نہیں ہونے والا. یہ سب دھرے کے دھرے رہ جائیں گے، ہے نا. اللہ چاہیں گے تو اس سے فائدہ ہوگا اور اللہ چاہیں گے تو اسی سے نقصان کر سکتے ہیں. تو وہ سننا نہیں چاہتا تو اس کے سامنے سنانا. یہ نبوت کا انداز ہے. یہ نبیوں والا ذکر ہے اور یہ کائنات کا سب سے بیسٹ ذکر. یہ کائنات کا سب سے بیسٹ ذکر ہے اور بیسٹ ذکر ہے. اس کے مقابلے میں کوئی اور ذکر نہیں. اور جب بندہ اس ذکر کو لے کے کھڑا ہوتا ہے نا، او ہو تو باقی سب ذکر اس کے سامنے کچھ نہیں. باقی کے کوئی ذکر اس کے مقابلے میں نہیں آ سکتا. جاگو پیارے جاگو. چین سے سونا ہے تو ابھی جاگ جاؤ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اگر ایک شخص کے پاس بہت سے روپے ہو اور وہ ان کو تقسیم کر رہا ہو اور دوسرا شخص اللہ کے ذکر میں مشغول ہو تو ذکر کرنے والا افضل ہے. یعنی اللہ کے راستے میں خرچ کرنا کتنی ہی بڑی چیز کیوں نہ ہو، لیکن اللہ کی یاد اس کے مقابلے میں بھی افضل ہے. پھر کس قدر خوش نصیب ہے وہ مالدار، اللہ کے راستے میں خرچ کرنے والے، جن کو اللہ کے ذکر کی بھی توفیق نصیب ہو جائے. مالداری بھی ملی ہو اور اللہ کا ذکر کرنے کی توفیق بھی ملی ہو تو یہ تو بڑا خوش نصیب آدمی ہے. یہ تو ایک حدیث میں ہے کہ اللہ تعالیٰ شانہ کی طرف سے روزانہ بندوں پر صدقہ ہوتا رہتا ہے اور ہر شخص کو اس کی حیثیت کے موافق کچھ نہ کچھ عطا ہوتا رہتا ہے، لیکن کوئی عطا اس سے بڑھ کر نہیں کہ اس کو اللہ کے ذکر کی توفیق ہو جائے. یہ سب سے بڑی اللہ کی طرف سے عطا ہے بندوں کے لیے. جو لوگ کاروبار میں مشغول رہتے ہیں، تجارت، زراعت، ملازمت میں گھیرے رہتے ہیں، اگر تھوڑا وقت اللہ کی یاد کے لیے اپنے اوقات میں سے نکال لے تو کیسی مفت کی کمائی ہے. دن رات کے 24 گھنٹوں میں سے 2-4 گھنٹے اس کام کے لیے نکال لینا کون سی مشکل بات ہے. آخر فضولیات، لغویات میں بہت سا وقت خرچ ہوتا ہے. اس کارآمد چیز کے واسطے وقت نکالنا کیا دشوار ہے. ایک حدیث میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اللہ کے بہترین بندے وہ ہے جو اللہ کے ذکر کے واسطے چاند، سورج، ستارے اور سایہ کی تحقیق رکھتے ہیں. یعنی اوقات کی تحقیق کا اہتمام کرتے ہیں. اس زمانے میں گھڑی نہیں تھی، ڈیجیٹل کلاک بھی نہیں تھے، تو سایوں کے ذریعے سے، چاند کے ذریعے سے، سورج کے ذریعے سے وقت کی تحقیق کی جاتی تھی، وقت کی پرکھ کی جاتی تھی. اگرچہ اس زمانے میں گھڑی گھنٹوں کی کثرت نے اس سے بے نیاز کر دیا، پھر بھی من جملہ واقفیت ان چیزوں کی مناسب ہے کہ گھڑی کے خراب اور غلط ہو جانے کی صورت میں اوقات ضائع نہ ہو جائے. ایک حدیث میں آیا ہے کہ زمین کے جس حصہ پر اللہ کا ذکر کیا جائے وہ حصہ نیچے ساتوں زمین تک دوسرے حصوں پر فخر کرتا ہے. تو انشاءاللہ آگے بات کروں گا یہ کس طرح سے کائنات کا بیس ذکر ہے اور اللہ کے نزدیک بیس ذکر ہے، اور جب اس ذکر کے مقابلے میں دوسرے ذکر آتے ہیں تو کس طرح سے اس کو بازو میں رکھنا ہے اور اس کو فوقیت دینا ہے. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اور صحاباؤں نے کس طرح کر کے دکھایا، عمل کر کے دکھایا. انشاءاللہ آگے بات کریں گے اس کے بارے میں. اللہ پاک ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے.